ज़माने में हम सुनते हैं कि ऐसे भी जजेस आए जिसको चाइना बैच कहते हैं, क्योंकि बड़े आसानी से कोई टेस्ट दे के जजेस आ गए. तो चाइना बैच, आई एम नॉट पुटिंग डाउन चाइना एट ऑल, बट आई एम सेइंग चाइना बैच ने फिर जो रिजल्ट्स दिखाए होंगे वो भी आपके सामने आ गए होंगे. सो इसलिए अपॉइंटमेंट प्रोसेस हैज़ टू बी स्टेट ऑफ द आर्ट, और हमें उसमें चीज़ें सोचनी हैं और रीथिंक करनी है. ये सिफारशात से और रिक्वेस्ट से और उसके बेटा और उसका बेटा, ये जजेस इस तरह नहीं बनाने. हमने जज बनाने हैं मेरिट. पाकिस्तान में ऐसे जजेस भी आए जिन्हें चाइना बैच कहा जाता है. इन लोगों ने जो काम किए वो सब आपके सामने है. सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज जस्टिस मंसूर अली शाह का आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस से खिताब. कहा जो जज परफॉर्म नहीं कर रहा उसे फारिग कर देना चाहिए. अदलिया की तारीख से बहुत खुश नहीं हूँ. इदारे को इनफरादी तौर पर चलाने का कल्चर ख़त्म होना चाहिए. अदलिया की तारीख पर सयाह धब्बे हैं. माजी में जुडिशरी ने अच्छे और बुरे फैसले किए. Late Asma Jahangir always said that you should be voice of voiceless. You should plead the cases of those who can't plead their cases. You should try to be protectors of those who don't have any shield around them. And this is what we learned from her. Serve the community in a way she has been serving. आसमा जहांगीर की काविशें सबके सामने आया हैं. वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने कहा इंसानी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए हुकूमत इंतहाई संजीदगी से अमल पैरा है. हुकूमत की कोशिश है कि वो बैनुल अक़वामी सतह पर अवाम को बुनियादी हकूक़ फराहम करे. सोशल मीडिया के नामुनासिब इस्तेमाल बारे हम काम कर रहे हैं और पॉलिसीज़ बना रहे हैं. We gather to not only celebrate her life achievements, but also gather as an assembly to honor the strong voice of dissent. Today, not only does Pakistan, but the world in general faces unprecedented challenges that include escalating crisis in Middle East and ongoing genocide in Palestine, raging pro-Palestinian mass protests in metropolitan cities across the world. आसमा जहांगीर आमरीत के खिलाफ खड़ी होती रही. साबिक सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन भून का कॉन्फ्रेंस से खिताब. कहा सुप्रीम कोर्ट के प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट को आला अदलिया की जानिब से बरकरार रखना बहुत है. अदलिया बुनियादी आईनी हकूक़ की मुहाफ़िज़ है. मारूफ कानूनदान आसमा जहांगीर की याद में 2 रोज़ा कॉन्फ्रेंस. पहले रोज़ शहरी हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ और अदलिया का किरदार के मौज़ू पर सेशन. तकरीब में जजेस, कानूनी माहिरीन, सफारतकार, मीडिया के नुमाइंदे शरीक हुए. मुल्की और गैर मुल्की वकला और मंदोबीन समेत अहम शख्सियात की भी शिरकत. लाहौर हाई कोर्ट बार में ऑल पाकिस्तान बुकला कन्वेंशन का इनकाद. कन्वेंशन में बुकला पर दहशतगर्दी के गैर कानूनी मुकदमात पर गौर किया गया. अदालतों की गैर मुनसिफाना तकसीम पर लाहिया अमल पर भी बात हुई. अदलिया की आज़ादी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस को मौसूल. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ 2 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब पहुँच गए. रियाद में आलमी इक़्तिसादी फोरम में शिरकत करेंगे. वज़ीर आज़म की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात. शेड्यूल IMF की सरबराह समेत बिल गेट्स से मुलाकात भी मुतवक्किल. वज़ीर आज़म का गंदम खरीदारी पर किसानों की शिकायत का नोटिस. वफाकी हुकूमत को गंदम की फौरी खरीदारी का हुक्म दे दिया. गंदम खरीदारी का हदफ 1.8 मिलियन मेट्रिक टन तक बढ़ा दिया. शहबाज शरीफ की पास्को को गंदम खरीदारी का हदफ पूरा करने की हिदायत. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का वज़ीर आला पंजाब से टेलीफोनिक राब्ता. पंजाब में गंदम की पैदावार और ख़रीदारी से मुताल्लिक़ तबादला ख्याल. गंदम की खरीदारी के हवाले से पॉलिसी और किसानों के तहफ़्फ़ुज़ात पर बातचीत.
حکومتی ریٹ پر کسانوں سے گندم خریدنے والا کوئی نہیں، 3900 روپے ریٹ نہ ملنے پر کسانوں کا معاشی استحصال۔ کاشتکاروں کا کہنا ہے حکومت گندم نہ خرید کر ہمارا معاشی قتل کر رہی ہے، ایسا ہی رویہ رہا تو اگلی بار گندم کی فصل نہیں اگائیں گے۔ کون ذمہ دار ہیں وہ گندم منگوانے کے، جنہوں نے اپنی چھوٹی سی کمیشن کی خاطر، اپنے ایک پاؤ گوشت کی خاطر انہوں نے کاشتکار کی پوری بھینس ذبح کر دی ہے۔ ان کو اس چیز کا یہ اندازہ ہی نہیں ہے کہ کاشتکار کے مسائل کیا ہیں، کاشتکار کی تکالیف کیا ہیں۔ وہ صرف اور صرف انہیں اپنی کمیشن سے غرض ہے۔ پنجاب میں کسان گندم سڑکوں پر لے کر بیٹھے ہیں، کوئی خریدنے والا نہیں۔ سندھ میں پیپلز پارٹی 4000 روپے من خرید رہی ہے۔ جنرل سیکرٹری پیپلز پارٹی وسطی پنجاب سید حسن مرتضیٰ کی گھن گرج، کہا گندم امپورٹ کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ حکومت کی ناقص پالیسیوں سے کسان برباد ہو رہے ہیں۔ نائب امیر جماعت اسلامی لیاقت بلوچ کا کہنا ہے پنجاب میں کاشتکار باردانہ کے حصول کے لیے پریشان ہیں، گندم مافیا کسانوں کو لوٹ رہا ہے، حکومتی ادارے خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں۔ نون لیگ پنجاب کے اجلاس کی اندرونی کہانی لاہور رنگ سامنے لے آیا۔ تنظیمی عہدیداران کا وزیر اعلیٰ مریم نواز کے کنڈکٹ پر تحفظات کا اظہار۔ ذرائع کے مطابق پارٹی رہنماؤں کا کہنا ہے وزیر اعلیٰ ہاؤس کے دروازے ہمارے لیے بند ہیں، مسائل حل نہیں ہو رہے، ایسا لگتا ہی نہیں کہ پنجاب میں ہماری حکومت ہے۔ ہمارا ویژن خطے میں امن، خوشحالی اور غربت کا خاتمہ ہے، چیئرمین سینٹ سید یوسف رضا گیلانی کا تقریب سے خطاب، کہا سی پیک خطے کے ممالک کے درمیان گیم چینجر منصوبہ ہے، نوجوانوں کو تعلیم کے میدان میں سہولیات کی فراہمی اولین ترجیح ہے۔ وزیر اعلیٰ کے معاون خصوصی ذیشان ملک سے رکن قومی اسمبلی وسیم قادر کی ملاقات، ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وسیم قادر نے وزیر اعلیٰ کے انقلابی اقدامات کو سراہا، کہا ضمنی انتخابات میں کامیابی عوام کا قیادت پر بھرپور اعتماد کا اظہار ہے۔ پنجاب میں پیاز 29، ٹماٹر 24 اور آلو 22 روپے فی کلو سستا ہوا، سبزیوں کی قیمت میں 20 روپے فی کلو تک کمی ہوئی۔ وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کہتی ہیں سرکاری ریٹ لسٹ پر عمل درآمد کرانا انتظامیہ کا سب سے بڑا ٹاسک ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر پرائس کنٹرول میجسٹریٹس متحرک ہیں۔ عوام کو سستی روٹی کی فراہمی کے لیے ضلع انتظامیہ ان ایکشن، 24 گھنٹے میں 1645 مقامات کی چیکنگ، خلاف ورزی پر 57 مقدمات درج، 39 افراد کو گرفتار کر لیا، نان اور روٹی مہنگی بیچنے پر 3 لاکھ روپے جرمانہ۔ صحت دشمن عناصر کے خلاف پنجاب فوڈ اتھارٹی کا کریک ڈاؤن، فوڈ سیفٹی ٹیموں کا چائنا روڈ پر سنگین یونٹ پر چھاپا، 1500 کلو گندے آئل سے تیار پاپڑ تلف کر دیے، یونٹ میں صفائی کے انتہائی ناقص انتظامات اور حشرات کی بھرمار پائی گئی۔ حکومت کی سولر پینل کی خریداری پر فکس ٹیکس لگانے کی تردید، ترجمان پاور ڈویژن کے مطابق سولر پاور پر فکسڈ ٹیکس لگانے کی خبروں میں کوئی صداقت نہیں۔ پاور ڈویژن نے حکومت کو فکس ٹیکس لگانے کی کوئی سمری نہیں بھجوائی۔ نیٹ مانیٹرنگ کا نظام شمسی توانائی میں سرمایہ کاری کو فروغ دے رہا ہے۔ لیسکو کا اوور بلنگ کا شکار صارفین کو کریڈٹ ایڈجسٹمنٹ دینے کا فیصلہ، چیف ایگزیکٹو لیسکو کی ہدایت پر کمیٹیاں تشکیل، ہر سرکل میں متعلقہ مینیجر آپریشنز کمیٹی کے کنوینر مقرر، کمیٹی MNT رپورٹ اور میٹرز کی تصاویر کا جائزہ لے کر زیادہ یونٹس نکالے گی۔ محکمہ ایکسائز کا ٹیکس نادہندگان کے خلاف ایکشن، 3 لاکھ سے زائد ٹیکس کی عدم ادائیگی پر پراپرٹی سیل کر دی، ٹیکس چوروں کے ایکسائز افسران کو دھمکیاں دینے پر مقدمات درج، پولیس نے ملزمان کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا۔ چوہدری پرویز الہی کے خلاف غیر قانونی بھرتیوں کا کیس، اینٹی کرپشن کے مقدمے میں درخواست سماعت کے لیے مقرر،
जस्टिस शहराम चौधरी 2 मई को दरख्वास्त पर समाअत करेंगे। दरख्वास्त गुजार ने भर्ती केस में जमानत मंजूर करने की इस्तदा कर रखी है। महकमा वाइल्ड लाइफ की लाहौर एयरपोर्ट पर बड़ी कार्रवाई। थाईलैंड से गैर कानूनी तौर पर दरामद 200 नायाब कछुए बरामद कर लिए। कछुए 15 कांटों की डबल पैकिंग में छुपा कर लाए गए थे। महकमा वाइल्ड लाइफ ने कछुओं की हवालगी के लिए कस्टम हुक्काम को खत भी लिख दिया। पंजाब पुलिस की खवातीन अफसरान को बड़ा एजाज। SSP रिफत बुखारी आलमी एक्सीलेंस इन परफॉर्मेंस अवार्ड के लिए मुंतखब। रिफत बुखारी को खवातीन के तहफ़्फ़ुज़ के लिए नुमाया खिदमात पर एवार्ड के लिए मुंतखब किया गया। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की रिफत बुखारी को मुबारकबाद। DIG ऑपरेशंस मोहम्मद फैसल कामरान का पुलिस लाइन्स के लाल गुजर सिंह में अर्दुल रूम का इनकाद। DIG ऑपरेशंस ने ऑफिशल्स के 32 शोकाज नोटिस और इंक्वायरी रिपोर्ट्स की समाअत की। कहा अर्दुल रूम का मकसद महकमाना सज़ा और जज़ा का अमल बरकरार रखना है। लाहौर कॉलेज फॉर वुमेन यूनिवर्सिटी की तालिबात का इन्वेस्टिगेशन। हेडक्वार्टर में इंटर्नशिप प्रोग्राम तालिबात में सर्टिफिकेट तकसीम किए गए। SSP डॉक्टर अनुष मसूद ने कहा, ऐसे कोर्सेज से नई नस्ल को पुलिस वर्क समझने में मदद मिलेगी। माल रोड बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों के लिए नो गो एरिया करार। बगैर हेलमेट मोटरसाइकिल सवारों का दाखिला रोकने के लिए मुख्तलिफ मुकामात पर नाके। CTO लाहौर का कहना है रवां साल 90,000 से जायद मोटरसाइकिल सवारों के खिलाफ कार्रवाई की गई। इस साल में 58 लोग ऐसे हैं, 58 लोग ऐसे हैं जिनकी जो डेथ है वो हेलमेट ना पहनने की वजह से हुई है। हमारे पास जो मॉल रोड है, हम इसके ऊपर किसी भी ऐसे मोटरसाइकिल सवार को एंटर नहीं होने देंगे आज के बाद जो हेलमेट नहीं पहनता। मौतें खत्म, ऑफिस नहीं अब फील्ड में काम करना होगा। खवातीन ट्रैफिक अफसरान और एहलकारान को फील्ड ड्यूटियां देने के अहकाम जारी। खवातीन ट्रैफिक अफसरान और एहलकार फील्ड में ड्यूटी करने से गुरेज़ां। शहर में तेज बारिश और चंद मुकामात पर यालाबारी की पेशगोई। PDMA ने 29 अप्रैल तक बारिशों का अलर्ट जारी कर दिया। सुरमई बादलों ने शहर को अपनी लपेट में ले लिया। ठंडी हवा चलने से मौसम खुशगवार। लाहौर समेत सूबे भर में तूफानी बारिशों की पेशगोई। वज़ीर आला पंजाब का इंतज़ामात पर बरवक्त मुकम्मल करने का हुक्म। कहा, तूफानी बारिशों से पहले तमाम पेशगी इक़दामात यकीनी बनाए जाएं। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा की ज़ेर सदारत इजलास। रोटी नान की कीमत के निफाज और इंसदादे डेंगी सरगर्मियों का जायजा लिया। कमिश्नर की बारिश के पेश नज़र तमाम ओपन हॉट स्पॉट्स को चेक करके क्लियर कराने की हिदायत। और सेक्रेटरी हाउसिंग असदुल्ला खान का CBD पंजाब का दौरा। CEO इमरान अमीन ने मंसूबों के बारे में ब्रीफिंग दी। कहा, CBD पंजाब अगले महीने 6 कमर्शियल और 6 रिहायशी प्लॉट्स की नीलामी भी करेगा। CBD पंजाब सूबे की तरक्की के लिए हर लिहाज से मुतहर्रिक है।